स्टॉकहोम से आरफ खसाना का सलाम कबूल कीजिए। आज इतवार 16 अक्टूबर है और मुझे उम्मीद है कि आपका वीकेंड अच्छा गुजरा होगा। इतवार के रोज़ आप लोगों को इंतज़ार होता है स्वीडन की डायरी का, जिसमें गुज़श्ता हफ्ते की अहम ख़बरें और स्वीडन में होने वाली जो सूरत हाल है और रिपोर्ट्स हैं उनको आप जानना चाहते हैं। तो पूरे हफ्ते का एक जो जायज़ा है इस स्वीडन की डायरी में आपके सामने पेश किया जाता है। तो सबसे पहली खबर तो ये कि अगले हफ्ते नई स्वीडन की जो हुकूमत है वो मार्ज़ वजूद में आ रही है और ये 4 जमाती जो इत्तेहाद है जिसकी सूरत में ये हुकूमत बन रही है, इसने एक मुआहदा किया है जिसके तहत वो स्वीडन में आने वाले उस अपने 4 साला दौर में बहुत सी तब्दीलियाँ लाना चाहते हैं। इस हवाले से आपने एक किस्त देखी है जिसमें बताया गया था कि तालीम, सेहत और तवानाई के शोबे में और मईशत के शोबे में कौन कौन से वो इक़दाम करना चाहते हैं। और उसकी दूसरी जो किस्त है जिसमें ख़ुसूसी तौर पे इमिग्रेशन, वर्क परमिट, स्टूडेंट्स के जो वीज़े हैं और इससे मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं, वो दूसरी किस्त जो है वो आप इस स्वीडन की डायरी के बाद जो है वो इमीडिएटली देख सकेंगे, जिससे आपको पता चल सकेगा कि ये हुकूमत क्या करने जा रही है। इस चारों जमातों ने स्वीडन का जो एक शहर है वेस्टरोस, वहाँ पे एक अहम जगह है, वहाँ पे बैठ के इन्होंने मुज़ाकरात की और फिर ये इत्तफ़ाक़ राय किया कि जो 3 जमातें होंगी, मॉडरेट पार्टी, क्रिश्चियन डेमोक्रेट और लिबरल, ये हुकूमत का हिस्सा होंगी। और एसडी जो है स्वीडिश डेमोक्रेट, जो कि एंटी इमिग्रेंट पार्टी है और वो इत्तेहाद की सबसे बड़ी पार्टी है, वो हुकूमत में तो शामिल नहीं होगी लेकिन वो तमाम चीज़ों को कंट्रोल करेगी। और जैसे कि मैंने भी गुज़श्ता वीडियोस में भी कहा है और मुबस्सिरीन भी ये कह रहे हैं कि इस सारी सूरत हाल में सबसे ज़्यादा जो विनिंग पोजीशन पे है वो एसडी है और एसडी को अपने मंशूर के मुताबिक सारा कुछ जो है वो करने का जो है वो मौका मिलेगा। और इसमें साथ ही ये जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है मगदलिना अंडरसन, उन्होंने कहा है कि नई जो बनने वाली हुकूमत है और ये 4 जमाती इत्तेहाद ने जो जिसको वो एग्रीमेंट फॉर स्वीडन कह रहे हैं, वो स्वीडन में मुआशी और मुआशरती तकसीम का बायस बनेगा और स्वीडिश मुआशरा जो है वो उसकी जो खूबियाँ थी वो बहुत ज़्यादा मुतासर होंगी। और साथ ही जो ग्रीन पार्टी है, मिलियो पार्टी, उनकी तो जो तर्जमान हैं खातून मेरिटा सेतोनी, उन्होंने कहा है कि ये बहुत ही क़दामत परस्त, कंजर्वेटिव, नेशनलिस्ट, कौम परस्त और जो आमराना किस्म का एजेंडा है जो इन जमातों ने दिया है। जो अभी इंतखाबात हुए हैं स्वीडन में, इनमें जो वोट डालने की शरह है वो गुज़श्ता इंतखाबात की निस्बत कम हुई है। इन इंतखाबात में पूरे स्वीडन में 84%, 84% लोगों ने वोट डाले हैं, जबकि इससे जो पहला इलेक्शन हुआ था 2018 में, उसमें 87%, 87% लोगों ने वोट डाले थे। अब इसमें जो स्टॉकहोम की म्यूनिसिपैलिटी है बुथशिरका, जिसमें तारकीन वतन की बहुत बड़ी तादाद आबाद है, इंडियन, पाकिस्तानी, बंगाली लोग भी वहाँ काफ़ी रहते हैं, उस म्यूनिसिपैलिटी की पूरे स्वीडन में सबसे कम जो है वो वोट डालने की शरह है और वो इस साल जो है वो 71% है। पिछले इंतखाबात में 78% थी। और वहीं बुथशिरका में एक इलाका है आल्बी, जिसमें इंडियन, पाकिस्तानी, बंगाली लोगों की भी काफ़ी तादाद रहती है, वहाँ सबसे कम वोट डाले गए थे। जो आल्बी वेस्त्रा है उसमें 40% लोगों ने वोट डाले। तो जब हमारे लोग वोट नहीं डालेंगे तो फिर ज़ाहिर है जो दाएं बाजू की जमातें हैं उनको वोट ज़्यादा मिलेंगे और वो इक़्तिदार में आके अब वो फैसले करेंगे जिससे सब लोग जो है वो मुतासर होंगे। अब जो हुकूमत में जो जमात, अहम जमात है मॉडरेट पार्टी, जिसके सरबराह जो है उल्फ क्रिस्टोफर वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं, उन्होंने ये भी तजवीज़ दी है कि जो लोग घरों के लिए कर्ज़ लेते हैं, मॉर्गेज करवाते हैं और वो साथ जो सूद के साथ जो है वो असल ज़र भी पे करते हैं, जिसको अमुतेरिंग कहते हैं, तो कहते हैं कि वो शायद अमुतेरिंग को या तो ख़त्म कर दें या उसको कम कर दें। तो अमूमी तौर पे होता है कि अगर आपने घर के लिए जो 50% से ज़ायद कर्ज़ लिया है तो उसका 1% आपको हर साल वापस करना होता है। तो उनका ये ख्याल है कि स्वीडन में महंगाई और दूसरी वजह तो लोगों को मॉर्गेज की, पहले भी स्वीडन में ऐसे होता था कि मॉर्गेज नहीं देना पड़ती थी, सिर्फ आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ता था, लेकिन कुछ अर्सा कबल ये तब्दील हुआ। अब वो दोबारा तब्दील करने जा रहे हैं, लेकिन जो स्वीडन का स्टेट बैंक है उसके जो सरबराह हैं
انہوں نے کہا ہے کہ یہ کام جو ہے وہ سویڈن کی معیشت کے لیے نقصان دہ ہوگا، اور وہ جو سربراہ ہیں وہ اس سال دسمبر میں سویڈن کا جو رکس بینک ہے، اسٹیٹ بینک، اس سے جو ہے وہ ان کی دور ختم ہو جائے گا، پھر ظاہر حکومت کسی نئے کو جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کا، رکس بینک کا سربراہ مقرر کرے گی۔ سویڈن کی جو گزشتہ حکومت تھی اس نے کرونا کی جو وبا تھی، پینڈیمک، انہوں نے کافی اہم اقدامات کیے، معاشی طور پہ کمپنیز کو، لوگوں کو سپورٹ کیا۔ اس کا یہ فائدہ ہوا کہ 40,000 ملازمتیں جو ہیں جو ختم ہو سکتی تھی وہ ختم نہیں ہوئیں، اور اس میں ہر ملازمت میں تقریباً 8 لاکھ سویڈش کرونا سالانہ کے حساب سے جو ہے وہ لوگوں کی جو ہے ملازمت برقرار رہی ہو، اتنے پیسے جو ہے وہ لوگوں کو ملتے رہے۔ تو یہ معاشی لحاظ سے یہ ایک بہتر جو ہے وہ سال رہا، دور رہا کرونا کا، جو گزشتہ حکومت نے پالیسی بنائی تھی۔ سویڈن کی ایک اہم جماعت ملیو پارٹی، جس کو گرین پارٹی کہتے ہیں، اس پارٹی کے دیگر جماعتوں کی نسبت 2 ترجمان ہوتے ہیں، ایک خاتون ہوتی ہے اور ایک مرد ہوتا ہے۔ اب اس پارٹی میں بھی یہ بات آئی ہے کہ پارٹی کا سربراہ ایک ہونا چاہیے، کیونکہ 2 جو ترجمان ہونے کی وجہ سے ظاہر یہاں پہ بھی لیڈرشپ کو دیکھا جاتا ہے، تو 2 لیڈر ہونے سے بعض اوقات وہ اپنی بات درست طرح سے کر بھی نہیں پاتے اور لوگوں میں بھی اٹریکشن نہیں آتی، تو اب شاید وہ دونوں کی بجائے ایک ترجمان کو جو ہے وہ لے کے آئے۔ سویڈن کی جو انٹرنیشنل بہت بڑی کمپنی ہے H&M، کپڑے کے حوالے سے پوری دنیا میں ان کی دکانیں ہیں، اور سویڈن میں بھی، اور یہ سویڈش کمپنی ہے، اب یہ ڈاؤن سائزنگ کر رہی ہے، اور سویڈن میں جو ان کے 69 جو اپنا بوتیک ہیں، دکانیں ہیں، ان میں سے تقریباً 400 ملازمین جو ہیں ان کی ملازمتیں ختم کر رہی ہیں۔ تو یہ جو لوگ ان دکانوں میں کام کرتے تھے ان کے لیے ظاہر ایک تشویش کی لہر ہے، اور ساتھ ہی یہ مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور یہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں، بریڈ ہے، خوردنی تیل ہے، مکھن ہے، پنیر ہے، دودھ کی پروڈکٹس ہیں، ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، اور جو مہنگائی کی جو شرح ہے وہ تقریباً 10% جو ہے وہ تک پہنچ گئی ہے۔ جرائم کے حوالے سے خوش آئند بات یہ ہے کہ سویڈن کے میں گزشتہ 6 سالوں میں 2016 کے بعد جو ہے وہ سب سے کم جرائم ہوئے ہیں، اور ان کی شرح جو ہے وہ پچھلے 6 سالوں کی نسبت کم ہے۔ ان میں وہ جرائم شامل ہیں جس میں کسی کو دھمکی دینا، کسی پہ حملہ کرنا، ڈاکہ زنی، اور جنسی جرائم، اور جیب تراشی، کریڈٹ کارڈ کا فراڈ، آن لائن فراڈ، تو اس قسم کے جو تمام جرائم تھے گزشتہ 6 سالوں میں، جو اس سال میں سب سے جو ہے وہ کم جو ہے ہوئے ہیں۔ یہ اس ہفتے کی جو اہم خبریں تھیں جو آپ نے سویڈن کی ڈائری میں ملاحظہ کی، اور جیسا کہ شروع میں یہ کہا گیا تھا کہ سویڈن کی جو 4 جماعتی حکومت ہے جنہوں نے ایک ایگریمنٹ کیا ہے جو اپنے 4 سالوں میں وہ کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایک قسط آپ دیکھ چکے ہیں، دوسری قسط جو ہے وہ آپ اس بہت جلد ملاحظہ کر سکیں گے، تو اس میں آپ کو یہ علم ہو سکے گا کہ مائیگریشن کے حوالے سے، ورک پرمٹ کے حوالے سے، ویزا پالیسی کے حوالے سے، اسٹوڈنٹس ویزا کے حوالے سے حکومت جو ہے وہ کیا یہ سوچ رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں، اور کس قسم کی وہ چینجز لے کے آئیں گے۔ دوسرا ساتھ ہی دوران ہفتہ اگر آپ سویڈن کی خبریں جو ہیں ان کو اردو میں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا جو فیس بک کا جو گروپ ہے اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اس میں جو اہم اپڈیٹس ہوتی ہیں سویڈن کی ان کو جو ہے وہ آپ کے لیے پیش کیا جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیشہ کی طرح آپ جو کمنٹس کرتے ہیں میں آپ کا بہت مشکور ہوں، تو اپنی رائے سے آگاہ کیجیے اور اپنا خیال رکھیے، اور مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔